अस्सलाम वालेकुम जंबो टीवी में खुश आमदीद। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। मुल्ला उमर की जिंदगी पे किताब लिखने वाली डच सहाफी बेटी डैम ने जहां ये तफसील से बताया है कि जाबुल में 12 साला गोशा नशीनी के दौरान मुल्ला उमर क्या करते रहे हैं, वहीं उन्होंने ये नतीजा भी अख्ज़ किया है कि तालिबान रहनुमा वली अल्लाह के दर्जे पे फाइज हो चुके थे, और वो इस बात का सबूत भी देती हैं कि मुल्ला उमर के इंतकाल के दिन अफगानिस्तान के खुश्क इलाके में हैरत अंगेज तौर पे शदीद जालाबारी हुई थी, जिससे फौजी अड्डे पे खड़े मुतअद्दिद अमरीकी हेलीकॉप्टर तकरीबन तबाह हो गए थे। बेटी डैम ने अपनी किताब में ये मौक़िफ़ पेश किया था कि मुल्ला उमर कभी भी पाकिस्तान नहीं गए, बल्कि सारा वक़्त अफगानिस्तान में ही गुजारा है। इस पे काबुल की अशरफ गनी की हुकूमत, बाज़ अमरीकी हुकाम और भारतीय एस्टेब्लिशमेंट भी शदीद नाराज है। किताब लिखने के बाद इंटरव्यूज में बेटी डैम का कहना है कि शुरू में वो भी यही समझती थी कि मुल्ला उमर पाकिस्तान में मुकीम है, लेकिन रिसर्च से हकीकत हाल सामने आ गई। मुल्ला उमर के वली अल्लाह होने के बारे में इजहार ख्याल के बावजूद बेटी डैम उनकी अकीदतमंद नजर नहीं आती, बल्कि एक मौका पे वो मुल्ला उमर की दीनी और दुनियावी तालीम पे शकूक का इजहार भी करती हैं। बेटी डैम ने मुल्ला उमर की 12 साला गोशा नशीनी की बेशतर मालूमात उनके आखिर वक्त के साथी मुल्ला अब्दुल जब्बार उमरी से हासिल की हैं। अब्दुल जब्बार उमरी इस वक्त अफगान खुफिया इदारे NDS की कैद में हैं, ताहम डच सहाफी के बकौल उन्हें तमाम मालूमात की दूसरे जराए से तस्दीक भी हो चुकी है। बेटी डैम का कहना है कि मुल्ला उमर की कब्र का मकाम मालूम होने के बावजूद उन्होंने अपनी किताब में उसकी निशानदही न करने का फैसला किया था, क्योंकि खदशा था कि अफगान हुकाम तालिबान कायद की कब्र की बेहुरमती करेंगे। अपनी किताब में उन्होंने बताया कि मुल्ला उमर ने 2001 के इख्तिताम से 4 बरस जाबुल के दारुल हुकूमत कलात में गुजारे और बाकी 7.5 बरस जाबुल में ही जिला शंके के इलाके स्योरे में मुकीम रहे। मुल्ला उमर के जाती मुहाफिज अब्दुल जब्बार उमरी ने डच सहाफी को बताया कि मुल्ला उमर बहुत कम बोलते थे और जब बोलते थे तो बहुत धीमी आवाज होती थी। एक मर्तबा अब्दुल जब्बार उमरी ने ये पेशकश की कि वो उनके बेटे यानी मुल्ला उमर के बेटे याकूब को मुलाकात के लिए ला सकते हैं, ताहम मुल्ला उमर ने इनकार कर दिया। मुल्ला उमर तन्हा रह के इबादत करना पसंद करते थे, कभी कभी वो खुद भी खाना बनाया करते थे। अब्दुल जब्बार उमरी से भी उनकी बात सिर्फ उस वक्त ही हुआ करती थी जब दोनों नमाज के लिए वजू कर रहे होते थे। बेटी डैम के मुताबिक मुल्ला उमर सिर्फ मेहंदी और नस्वार की फरमाइश करते थे। वो अपनी सफेद होती दाढ़ी पे बाकायदगी से मेहंदी लगाया करते थे। स्योरे में मेजबान खानदान से उनकी बातचीत सिर्फ उसी वक्त होती जब वो अखराजात के लिए रकम उन्हें दिया करते थे। डच सहाफी की इस किताब के मुताबिक मुल्ला उमर का ज्यादा वक्त कुरान और हदीस पढ़ते गुजरता था। उनका कहना था कि इससे उन्हें मुसर्रत मिलती है। वो अक्सर कुरानी आयात अब्दुल जब्बार उमरी को सुनाया करते थे। अब्दुल जब्बार उमरी का कहना है कि कुरान और हदीस के अलावा मुल्ला उमर ने कुछ नहीं पढ़ा। वो देर तक मुराकबे की तरह एक ही जगह बैठे रहते थे। एक सपहर अब्दुल जब्बार ने कहा कि मुल्ला उमर को दीवार से टेक लगाकर बैठे देखा, उनकी आंखें बंद थीं। अब्दुल जब्बार को खदशा हुआ कि मुल्ला उमर सो रहे हैं और उनकी नमाज कज़ा हो जाएगी, लिहाजा उन्होंने मुल्ला उमर को हिला के जगाने की कोशिश की। मुल्ला उमर इस पे बरहम हो गए, ताहम अगले खानों पे उन्होंने अब्दुल जब्बार उमरी से माजरत की और बताया कि वो इबादत कर रहे थे। अब्दुल जब्बार उमरी ने यह भी बताया कि मुल्ला उमर के पास नोकिया का एक पुराना सा मोबाइल फोन था जिसमें वो सिम नहीं डालते थे। मुल्ला उमर फोन पे बातचीत करने के शौकीन नहीं थे। वो अपने आवाज में कुरानी आयात को रिकॉर्ड करते और बाद में खुद ही सुनते रहते थे। बाज़-औक़ात वो अपने साथी के साथ क्लासिक यानी कुरानी अरबी भी बोला करते थे। बेटी डैम लिखती हैं कि अब्दुल जब्बार उमरी को लगने लगा कि मुल्ला उमर वली के दर्जे पे पहुंच गए हैं और उन्हें इल्हाम होता है।
بعض اوقات وہ ان الہامات کو تحریری شکل میں لانے کی کوشش بھی کرتے اور اس مقصد کے لیے انہوں نے اپنی الگ زبان ایجاد کی۔ اس زبان میں انہوں نے 4 موٹی نوٹ بکس بھی بھر دی ہیں جو ان کے انتقال کے بعد ان کے بیٹے یعقوب کے حوالے کر دی گئیں۔ ڈچ صحافی لکھتی ہیں کہ ملا عمر نے انوکھی زبان شاید اس لیے اپنائی ہے کہ وہ زیادہ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے۔ بیٹی ڈیم کا یہ بھی کہنا ہے کہ عام تاثر یہ ہے کہ ملا عمر نے پاکستان کے مدرسہ حقانیہ میں تعلیم حاصل کی ہے، لیکن حقیقت میں انہوں نے صرف بنیادی تعلیم حاصل کی تھی۔ ڈچ صحافی نے بتایا کہ 2013 کے اوائل میں ملا عمر بیمار ہوئے، انہیں کھانسی اور قے کی شکایت تھی۔ انہوں نے عبدالجبار عمری کو بتایا کہ ان کا وقت پورا ہو گیا ہے۔ عبدالجبار عمری نے ڈاکٹر بلانے کی بات کی تو ملا عمر نے انکار فرما دیا۔ عبدالصمد استاذ نے ملا عمر کو پاکستان میں اسپتال لے جانے کی پیشکش کی، لیکن ملا عمر نے اس سے بھی انکار کر دیا۔ بیٹی ڈیم کے مطابق 23 اپریل 2013 کو ملا عمر کا انتقال ہو گیا اور عبدالجبار کا کہنا ہے کہ اس دن گرم اور خشکی کے مارے جنوبی افغانستان میں ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ اس دن ژالہ باری ہوئی۔ ڈچ صحافی نے لکھا کہ میرا خیال تھا کہ عبدالجبار بڑھا چڑھا کے بات کر رہے ہیں، لیکن بعد میں امریکی فوج کے ایک جریدے سے مجھے یہ پتا چلا کہ عین اسی دن ٹاسک فورس فیلکن کے 80 سے زیادہ ہیلی کاپٹر کو اس وقت شدید نقصان پہنچا تھا جب قندھار ایئر فیلڈ پہ اچانک 23 اپریل کو ژالہ باری ہوئی تھی۔ یہاں بریگیڈ کے آدھے ہیلی کاپٹر کھڑے ہوئے تھے۔ بیٹی ڈیم نے اس حوالے سے HC کی کتاب فیلکن فلائر کا حوالہ بھی دیا ہے۔ ڈچ صحافی کے مطابق عبدالجبار عمری اور ان کے 2 ساتھیوں نے رات کے وقت ملا عمر کی تدفین کی۔ ان کو بغیر تابوت اور بغیر کسی نشانی والی قبر میں سپرد خاک کیا گیا۔ پھر عبدالجبار عمری کوئٹہ گئے اور ملا عمر کے سوتیلے بھائی عبدالمنان اور ملا عمر کے بیٹے یعقوب کو لے کے آئے۔ عبدالجبار نے تدفین کی ویڈیو بنا رکھی تھی، لیکن یعقوب نے قبر کشائی پہ اصرار کیا تاکہ وہ اپنے والد کی میت اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں۔ 17 دن کے بعد ایک بار پھر قبر کشائی کی گئی اور ملا عمر کی لاش تابوت میں رکھ کے دفنائی گئی۔ کہتے ہیں چھوٹا منہ بڑی بات، بلکہ میں کہوں گا کہ چھوٹا منہ اور بہت بہت بڑی بات کہ میں جب اس ویڈیو کو بنا رہا تھا تو اس وقت میرے دل میں یہ خواہش ہوئی کہ کاش میں ملا عمر ہوتا، ایک ایسا انسان جس کے پیچھے پوری دنیا کی ٹیکنالوجی تھی، لیکن اس کے بعد ٹیکنالوجی اس کے سامنے فیل ہو گئی۔ 2 دفعہ اسے پکڑنے کے لیے گئے، اس کو اپنے سامنے دیکھ کے بھی وہ پہچان نہ سکے۔ یہ یقیناً اللہ کے ولی ہونے کی نشانی ہی تھی۔ اور آج جب مجھے اس چیز کے متعلق پتہ چلا کہ 23 اپریل کو ان کی وفات پہ کیا ہوا تو یہ واضح نشانیاں ہیں۔ میرے دوستو، ملا عمر کے پاس کوئی خاص چیزیں نہیں تھی، نہ وہ کسی ولی کے بیٹے تھے اور نہ ہی ان کے پاس کوئی خاص علمی وراثت تھی۔ ملا عمر کے پاس اپنے رب سے تعلق تھا۔ ملا عمر نے تنہائی کی زندگی میں اپنے رب سے اپنا تعلق مضبوط کیا اور اس تعلق کی وجہ سے اللہ نے انہیں کیا شان عطا فرمائی ہے۔ اب یہ جو چیزیں اب دنیا کے سامنے آ رہی ہیں، اس کو بہت دیر مغربی میڈیا نے چھپائے رکھا ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی یہ مغربی میڈیا کے ذریعے ہی دنیا کے سامنے آتی جائیں گی۔ اور آج پتہ چلا کہ ملا عمر جسے دنیا جانتی ہی نہیں تھی، اللہ نے اسے کس مقام تک پہنچایا ہوا ہے۔ ایک وقت تھا جب ہم ملا عمر کے متعلق بات کرنا چاہتے تھے، لیکن اس وقت ڈر لگتا تھا کہ کہیں ہمیں اپنی حکومت ہی نہ اٹھا لے یا کہیں ہمیں جو سننے والے ہیں وہی برا بھلا کہنا نہ شروع کر دیں، کیونکہ کسی دیندار بندے کا نام لینے سے فوراً آپ پہ دہشت گردی کا ٹھپا لگ جایا کرتا ہے۔ لیکن آج الحمدللہ یہ مغربی صحافی خود بات کر رہے ہیں اور آج میڈیا میں اتنی گنجائش پیدا ہو چکی ہے کہ ملا عمر اور طالبان پہ بھی بات کی جا سکے۔ یہ سب کچھ میرے اللہ کے حکم سے ہے۔ یقیناً اللہ